अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी पे। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे ऐप पर एक मॉक टेस्ट सीरीज़ चलाई गई है जो एनवीएस टीजीटी के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो जो भी स्टूडेंट इस मॉक टेस्ट सीरीज़ से जुड़ना चाहता है वो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता करके अपना रजिस्ट्रेशन करा कर अपनी एक सीट को पक्का कर सकता है। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। और आज का हमारा पहला सवाल है, बागो बहार की सबसे बड़ी खूबी उसकी फसाहत व बलागत है, ये कौल किसका है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 2 होगा, वकार अजीम। नेक्स्ट सवाल है, शरीफ ज़ादा किस में लिखा गया है? तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर 3 है, 1900 ईस्वी में शरीफ ज़ादा लिखा गया है। नेक्स्ट सवाल है, नावल खुदा की बस्ती का, तो ये नावल है शौकत सिद्दीकी का। नेक्स्ट सवाल है, मंटू ने अलीगढ़ में कब दाखिला लिया था? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 4 होगा, 1935 ईस्वी में। नेक्स्ट सवाल है, लफ्ज़ और माना के रिश्ते को जिस्म और रूह का रिश्ता बताया है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 1 होगा, इब्ने रशीक ने बताया है। नेक्स्ट सवाल है, साख्त के एतबार से लफ्ज़ की कितनी किस्में होती हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 2 होगा, यानी ऑप्शन नंबर 3 है जिसकी 2 साख्त होती हैं। नेक्स्ट सवाल है, ख्वाब, ख्वाब, ख्वाहिश, दरख्वास्त में वाव की कौन सी किस्म है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 4 होगा, वाव मादूला है। नेक्स्ट सवाल है, तासुराती तनकीद में किसका ताल्लुक नहीं है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 4 होगा, गोपीचंद नारंग। जबकि तासुराती तनकीद से ताल्लुक है फ़राक गोरखपुरी का, न्याज़ फ़तेहपुरी का और मोहम्मद हसन अस्करी का। इनका ताल्लुक तासुराती तनकीद से है, लेकिन गोपीचंद नारंग का ताल्लुक इससे नहीं है। नेक्स्ट सवाल है, मुशायरों की वाह वाह किस तनकीद की शक्ल की एक शाख है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 3 होगा, यानी तासुरात। नेक्स्ट सवाल है, आराइश माशूक किसकी मसनवी है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, 2, यानी शाह मुबारक आबरू की है। नेक्स्ट सवाल है, कदीम हिंद आर्याई को कितने अदवार में तकसीम किया गया है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 3 होगा। नेक्स्ट सवाल है, शेर के दोनों मिसरों में काफिया ज़रूरी है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 3 होगा, मसनवी के लिए। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 3 होगा, तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। नेक्स्ट सवाल है, कौन सी नसरी सिन्फ को ज़हनी तरंग कहा जाता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 2 होगा, इंशाइया को कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल है, तनकीद ना तो साइंस है और ना ही हो सकती है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, टी.एस. एलियट का कहना है। नेक्स्ट सवाल है, किनाया की कितनी अक़साम होती हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 6 होगा, यानी चौथा सही है जिसमें से 6 अक़साम होती हैं। नेक्स्ट सवाल है, इनमें से पंडित दयाशंकर नसीम कौल के उस्ताद मुहतरम का क्या नाम है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4 होगा, आतिश लखनवी हैं। नेक्स्ट सवाल है, गवासी की मसनवी कौन सी है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 3 होगा, तोतीनामा। नेक्स्ट सवाल है, साहब तहकीक रा जलवत अज़ीज़, साहब तख्लीक रा जलवत अज़ीज़। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 1 होगा, तरसी। नेक्स्ट सवाल है, साबका किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 1 होगा, बंगाली ज़ुबान का लफ्ज़ है। नेक्स्ट सवाल है, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया, ये किसका शेर है? तो ये है मजरूह सुल्तानपुरी का। नेक्स्ट सवाल है, 1857 के हंगामे किसकी वलादत हुई? हंगामे में किसकी वलादत हुई? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, शिबली नोमानी। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू का पहला मरसिया निगार कौन है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2 है, अशरफ बयाबानी।
نیکسٹ سوال ہے نظم مجھ سے پہلی سی محبت نہ مانگ کس کی ہے؟ تو یہ ہے فیض احمد فیض کی۔ نیکسٹ سوال ہے اردو دہلی اور دہلی کے آس پاس کا علاقہ ہے، یہ کس کا نظریہ ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، مسعود حسین خان کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے کس شاعر کی وفات کوٹھے سے گر کر ہوئی تھی؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 ہوگا، مومن خان مومن کی۔ نیکسٹ سوال ہے سخندان رس کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 3 ہوگا، محمد حسین آزاد۔ نیکسٹ سوال ہے نجم الدولہ کس کا خطاب ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، غالب کا خطاب ہے۔ نیکسٹ سوال ہے اردو معلیٰ کس صنف سے تعلق ہے؟ نیکسٹ اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، خطوط۔ نیکسٹ سوال ہے اردو معلیٰ کس کا رسالہ ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، حسرت موہانی کا رسالہ ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مثنوی علی نامہ کا موضوع کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 4، علی عادل شاہ ثانی کے واقعات۔ نیکسٹ سوال ہے شعر شور انگیز کا تعلق کس شاعر کے اشعار کی تعبیر و تشریح سے ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 2 ہوگا، میر تقی میر۔ نیکسٹ سوال ہے گوتم نیلمبر کس ناول کا کردار ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 2 ہوگا، آگ کا دریا۔ نیکسٹ سوال ہے رشید احمد صدیقی کا نہیں ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، سنیما کا عشق۔ نیکسٹ سوال ہے مرحوم کی یاد میں کس نے لکھا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر نیکسٹ سوال ہے مرحوم کی یاد میں کس نے لکھا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 ہے، پطرس بخاری نے لکھا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے یادگار غالب کس صنف سے تعلق ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، سوانح سے ہے۔ سوانح سے ہے۔ نیکسٹ سوال ہے اسیر ہرس کا ڈرامہ ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، آغا حشر کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے چچا چھکن کس خالق چچا چھکن کا خالق کون ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، امتیاز علی۔ نیکسٹ سوال ہے آگرہ بازار کس کا ڈرامہ ہے؟ تو یہ ہے حبیب تنویر کا۔ نیکسٹ سوال ہے آثار الصنادید کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، سر سید احمد خان کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ہندوستان کا شیکسپیئر کس کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، آغا حشر کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے متصور فطرت کس کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 3 ہوگا، حسن نظامی کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مسدس حالی کس کی فرمائش پر لکھی گئی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، سر سید احمد خان کی فرمائش پر لکھی گئی ہے۔ نیکسٹ ہے مرات العروس کا سن کیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، 1869 عیسوی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے بیدی کا افسانہ کون سا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 4 ہوگا، لاجونتی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے اردو پنجاب میں پیدا ہوئی، یہ کس کا نظریہ ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ہے، حافظ محمود شیرانی۔ نیکسٹ سوال ہے قومی و وطنی شاعر کس کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 ہے، چکبست کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے تشبیب کس صنف کا جز ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 3 ہوگا، قصیدہ کا جز ہے۔ نیکسٹ سوال ہے رباعی میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 3 ہوگا، 4 مصرعے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے دکن کا شاہ نامہ کس کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہے، فولبن کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے زہر عشق کس کی مثنوی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر شوق لکھنوی کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے خدائے سخن کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہوگا، میر تقی میر کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے نادان دوست کس کی کہانی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر 1 ہے، پریم چند کی کہانی کو نادان دوست جو ہے وہ پریم چند کی کہانی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے قرۃ العین حیدر کے والد کا کیا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا سجاد حیدر یلدرم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے دروازے کھول دو کس کا ڈرامہ ہے؟ تو یہاں پہ آپشن آپ لوگ کریکٹ کر لیجئے گا، منٹو کا جو ہے وہ کھول دو ہے، لیکن یہ ہے آپ کا کرشن چندر کا۔ ٹھیک ہے، تو اس کو ہم لوگ صحیح کر لیتے ہیں۔
यहाँ पे कृष्ण चंद्र कर लेते हैं। कृष्ण चंद्र। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।